अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी मेज़बान नादिया खान। अब देख रहे हैं प्रोग्राम कोई देखे ना देखे, नंबरदार तो देखेगा। पैगाम नाजरीन सुनते हैं। नंबरदार एसोसिएशन पंजाब रजिस्टर्ड के सनद रहनुमा नंबरदार हाजी नुसरत मचल का खुसूसी पैगाम। नंबरदार एसोसिएशन के तमाम गयूर साथियों को मोहब्बत भरे प्यार भरे सलाम कबूल हों। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नंबरदार एसोसिएशन पंजाब रजिस्टर्ड शुदा है और इसके बानी और इसको चलाने वाले अल्लाह तबारक व तआला की मेहरबानी से निडर और दबंग आवाज रखने वाले खान मोहम्मद अली खान जोइया साहब, उन्होंने इसकी इब्तिदा रखी। और जब मजलूम थे नंबरदार, हर तरफ नंबरदारी को जो है इस निज़ाम को तहस नहस किया जा रहा था, तो तब हमारे कायद ने ये सोचा कि मैं अगर कोई तंजीम बना लूं और अपने हकूक़ की आवाज़ उठाऊं तो हो सकता है नंबरदार मेरे साथ मिल जाएं और मेरे साथ मिलकर जो है अपने हकूक़ की आवाज़ बुलंद करेंगे। इंशाअल्लाह एक न एक दिन हम कामयाब हो जाएंगे और हमारी नंबरदारी काज के जो है इसको नुकसान नहीं पहुंचेगा इंशाअल्लाह। और हम जागते रहेंगे तो तब हमारी नंबरदार एसोसिएशन को कोई नहीं ज़ेर कर सकेगा इंशाअल्लाह। अब ज़ेर होने वाली भी नहीं है। यह नंबरदार एसोसिएशन एक ऐसी एसोसिएशन है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मेहरबानी से जो है बहुत अच्छे अच्छे क़याद दिए हैं। इन क़यादत में जो है हमारे आज जनाब सादात ग्रुप के जनाब हमारे पीर सैयद हसनैन शाह बुखारी साहब जो कि नायब सदर हैं और रईस आज़म है कतालपुर के, नंबरदार एसोसिएशन की जान है, उन्होंने हमें जो है एक चमकता दमकता सदर की सूरत में सादात ग्रुप से एक जनाब निडर और बहुत बड़ा लीडर जिसका नाम है पीर हुसैन जहानिया गर्देजी साहब, उन्होंने हमें सदर दिया और उसकी सदारत में हमारी नंबरदार एसोसिएशन रजिस्टर्ड हुई। रजिस्टर्ड के बाद जनाब इसकी इब्तदा जो है वो डिस्ट्रिक्ट कसूर में रखी गई और डिस्ट्रिक्ट कसूर में इसका दफ्तर जो है उसका इफ्तिताह किया गया और ख़ुद हमारे जनाब सदर मोहतरम पीर हुसैन जहानिया गर्देजी साहब ने अपने दस्ते मुबारक से उसका इफ्तिताह किया। उसमें तमाम नंबरदार एसोसिएशन पंजाब के जो है गयूर साथी हमारे सब शामिल थे, जिनमें जनाब सरपरस्त आला खान मोहम्मद अली खान जोइया साहब और हमारे जनाब जनरल सेक्रेटरी चौधरी नज़ाकत अली गिल साहब और नायब सदर जनाब हमारे खुरम नसरुल्लाह साहब और पीर गुलजार हुसैन बोदला साहब फनांस सेक्रेटरी नंबरदार एसोसिएशन पंजाब और चौधरी मुदस्सिर इकबाल कंबोज साहब नायब सीनियर सदर जो कि फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं, वो भी एक दबंग आवाज़ के साथ जो है अपने जो है खिताब करते हैं नंबरदार एसोसिएशन के लिए। वो बहुत ही मुखलिस हैं और इंशाअल्लाह वो अब जो है वो सियासत में भी आने वाले हैं, MPA में। वो उनका इंशाअल्लाह हम पुरजोर इस्तकबाल करेंगे, पुरजोर जोश सारे नंबरदार मिलके उसको इंशाअल्लाह MPA बनाएंगे इंशाअल्लाह। वो हमारा लीडर भी है, तो हम उनको भी रिक्वेस्ट करेंगे कि वो भी इस हमारी नंबरदार एसोसिएशन की एक बैठक है जो कि हम ख्याल बैठक है, उसमें आए और हमारे साथ मिलकर अपने इज़हार ख्याल किया करें। और बाकी क़यादत को भी मैं गुजारिश करूँगा, हमारे जनाब गुजरांवाला के बायानाज शख्सियत जनाब चीफ ऑर्गेनाइज़र मलिक नईम और रहमान खोखर साहब हैं,
ان کو بھی میری گزارش ہے کہ وہ بھی بیٹھک ہم خیال میں آتے رہیں اور اپنے تمام نمبردار بھائیوں کے ساتھ مل کر شانہ بشانہ اظہار خیال کرتے رہیں. اور باقی جناب ہمارے چیئرمین ہیں کیسر پرویز راجہ صاحب, ان کو بھی میری ریکویسٹ ہے کہ وہ بھی آئیں اپنے اس بیٹھک ہم خیال میں اپنے اظہار خیال کریں. اور ہمارے بزرگ لیڈر رہنما حاجی لیاقت علی شاد مار صاحب, ان کی تو پھر کیا بات ہے, وہ تو ہر دن ہمیں گائیڈ لائن دیتے رہتے ہیں, ہماری جو ہے رہنمائی فرماتے رہتے ہیں. تو میں گزارش کروں گا سب دوستوں کو, جناب چودھری ناصر عباس وڑائی صاحب, علامہ اقبال ثانی کا لقب ملا ہے انہوں نے آج بہت جدوجہد کی ہے, آج بھی اور کل بھی, اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. جب سے آئے ہیں اپنا صبح ایک ٹاپک پیش کرتے ہیں جس کو جو رہنمائی کرتا ہے نمبردار ایسوسی ایشن کی. تو میں تمام دوستوں کو ایک دفعہ پھر گزارش کروں گا, جنہوں کے میں نام نہیں لے سکا وہ بھی مہربانی فرمائیں اور اپنی بیٹھک میں آتے رہیں. جیسے جناب ہمارے نہایت ہی واجب الاحترام پیارے بھائی جناب مار شفیق احمد نکیانہ صاحب ممبر سپریم کونسل بھی ہیں نمبردار ایسوسی ایشن پنجاب کے, اور جناب ماشاءاللہ وہ ڈسٹرکٹ صدر بھی ہیں, وہ بھی ہمیں گائیڈ لائن دیتے رہتے ہیں وقتاً فوقتاً. اور ہمارے ڈپٹی اسپیکر ملک سرفراز جکھڑ صاحب کی کیا بات ہے, وہ ہر دن جناب سارا دن بیٹھک میں ہی رہتے ہیں اور بیٹھک میں اپنے نمبرداروں کے لیے. تو میں گزارش کروں گا سب نمبرداروں کو ایک دفعہ مخلص ہو جائیں اور مخلص ہو کر اپنی یہ جو نمبرداری کاج ہے اس کے حوالے سے سب دوستوں کے ساتھ گھل مل جائیں. اور انشاءاللہ ہمارے ابھی تقریباً میرا خیال میں کوئی 2-3 دن ہو گئے جناب آل پاکستان نمبردار ایسوسی ایشن میں سے جناب کہ نمبردار اتحاد زندہ باد, نمبردار محمد علی جویا زندہ باد, نمبردار سید حسین جہانیہ گردیزی زندہ باد, نمبردار چودھری نزاکت علی زندہ باد, نمبردار زندہ باد پاکستان پائندہ. اللہ حافظ.